अलहमदुलिल्लाह पीटीआई में नजरियाती वर्कर है, क्योंकि ये बिरयानी के प्लेट पे नहीं बिकते, वो बिरयानी के प्लेट पे बिकते। डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट किया था, खान ने उसको फौरी ट्वीट किया और उसको उसी अंदाज में उसको जवाब दे दिया। क्यों? ये खुददार लीडर है खान। वो तो एक ही आदमी है सर, उसको तो अल्लाह ताला ने बहुत कुछ दिया हुआ था, बचाई की जिंदगी वो गुजार सकता था। ये 2% के लोगों से क्यों ये गाली पड़ती? क्यों? क्योंकि ये मेरे लिए और आपके लिए पड़ता है सर। ये बैठ जाता है, इज्जत होती है, खुददार लीडर की एक इज्जत होती है, बेकारी की इज्जत नहीं होती। मैं मांगने नहीं आया हूँ, मजबूरी है। 2008 से मेरा पीटीआई के साथ है, फर्स्ट पीटीआई है और लास्ट पीटीआई है। और जिस टाइम खान नहीं होगा, मैं आपके साथ वादा करता हूँ, वोट पाट के डालूंगा नहीं, पाड़ूंगा और उधर रखेंगे नाली में। उसने स्पीच किया कि जिस दिन मैं इनके ऊपर हाथ डालूंगा ये सब इकट्ठे हो जाएंगे, ये सारे लोग इकट्ठे हो जाएंगे। ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि खान उसके साथ चले जाएगा और बैठ जाएगा। हम एक हकीकी आज़ादी चाहिए और हकीकी आज़ादी आपको नहीं मिलता। जब नहीं मिलता तो फिर आप छीन के लेंगे, इस तरह लेंगे जिस तरह शेर के मुंह से आप नवाला लेंगे। इसीलिए ये सारे अवाम देख रहे के पीके के अवाम वो इमरान खान के साथ शाना बशाना खड़े हुए और इस हकीकी आज़ादी के जंग में उनके साथ हम शामिल हैं। 1914 अगस्त 1947 को तो हम आज़ाद हो गए थे, लेकिन अब ये हकीकी आज़ादी हम किससे हासिल कर रहे हैं? सर मैं आपको एक जनरल हमीद गुल का हवाला देता हूँ, उसका इंटरव्यू पड़ा हुआ है, आप देख ले सर। उसने कहा हमें जो आज़ादी मिली है ये बड़ा इनाम है, हमें मुल्क दिया हुआ है, लेकिन हमें आज़ादी नहीं दी हुई है और हकीकी आज़ादी अभी हमें छीन के लेकर पड़ेगा। सर उसकी इंटरव्यू पड़ी हुई थी कि मेरा नाम नंबर 1 पे था और आसिफ नवाज का नाम नंबर 6 पे था। मुझे आर्मी चीफ नहीं बनाया, उसको आर्मी चीफ बनाया, क्योंकि आर्मी चीफ जो है वो अमेरिका बनाता है, पाकिस्तान नहीं बनाता सर। और ये मेरिट, ये लोग क्यों खान के खिलाफ है सर? क्योंकि खान मेरिट के ऊपर फोकस करता है और वो मेरिट के ऊपर बात करता है। वो कहते हैं जो चीज़ भी हो वो मेरिट पे हो, कानून सबके लिए बराबर होता है। लेकिन इधर पाकिस्तान में कानून किसके लिए होता है? अमीर के लिए, गरीब के लिए कोई कानून है ही नहीं सर। अच्छा, इमरान खान ने तकरीबन 3.5 साल हुकूमत की पाकिस्तान में, तो उस वक़्त क्या हम आज़ाद थे? सर उसके लिए इमरान खान एक जदोजहद का नाम है और उसके लिए वो लगा हुआ था सर। उसका एक इंटरव्यू आप देख ले, उसने कहा कि जब मैं आया सर उसके साथ एक कमज़ोर हुकूमत थी सर, 25 बंदे उसके साथ जब शामिल हुए थे सर वो एक आज़ाद थे। बिल पास करने के लिए उनके पास वो ब्लैकमेलिंग करते थे, पीछे से बूट की उसके ऊपर प्रेशर था कि आप ये करें, आप ये करें, आप ये करें, मुख्तलिफ किस्म से ब्लैकमेलिंग करता था। उसको 2/3 मेजॉरिटी दे, फिर आप देख ले सर। उसको जो हुकूमत हमने दी होती सर वो चंद सीट के ऊपर थी सर। आपको पता है कि कौन इसके पर्दे के पीछे कौन लोग हैं जिसको सपोर्ट करते हैं, वो आपको भी पता है, बच्चों को भी पता है सर। वो कंफर्म भी हुआ था सर। आप देख ले सर, पहले पेट्रोल कितने पे लीटर था? 150 पे, 149 पे। खान साहब रशिया गया, उधर उसने सस्ता 30% पे सस्ता तेल और गंदम लेता था। तो इधर इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइस नीचे होती जा रही है और ये लोग कीमत बढ़ा रहे हैं सर। खान रशिया चला गया ताकि मैं सस्ता तेल खरीद सकूं, आवाम को दे दूं सर। अभी हम कितने पे ले रहे हैं सर? डलवाते 140 का लेते हैं, 140 ज़्यादा है या 150 ज़्यादा है सर? असेंबली में जब परवेज़ इलाही आया था 184 ज़्यादा है या 170 ज़्यादा है, 177 ज़्यादा है सर। इन लोगों को पता है कि कौन है और कौन नहीं है, हमें भी पता है सर। अभी शऊर आ चुका है, इन लोगों को पता है। आप कब से पीटीआई को सपोर्ट कर रहे हैं? सर मैं 2008 से। पहले किसको सपोर्ट करते थे? मैं फर्स्ट पार्टी सर, मैं सियासत में आया हूँ खान की वजह से। और मैं बहुत ये वजीरिस्तान जो वाना में वो था सर, मैं 8 क्लास का स्टूडेंट था, मैं 8-9 क्लास का स्टूडेंट था। वो वजीरिस्तान का लॉन्ग मार्च हो रहा था और मैं उसमें शामिल था। मैं उसी टाइम से हूँ सर। 2008 से मेरा पीटीआई के साथ है, फर्स्ट पीटीआई है और लास्ट पीटीआई है। और जिस टाइम खान नहीं होगा, मैं आपके साथ वादा करता हूँ, वोट पाट के डालूंगा नहीं, पाड़ूंगा और उधर रखेंगे नाली में सर। नाली में फेंकूंगा, डालूंगा नहीं सर। सवाल ही पैदा नहीं होता। खान एक उसूलों के ऊपर सियासत कर रहा है सर। उसको काफ़ी ऑफर आई हुई थी सर, हमें भी पता है, काफ़ी ऑफर आई हुई थी। उसने कहा जरदारी के साथ हाथ मिला दो, 10 साल आपके पक्के हो गए। खान ने इनकार कर दिया। ये जितना भी जुनून खड़ा हुआ है, फ़र्क यही है कि खान उसके साथ, उसका मिशन है कि जिस दिन खान प्राइम मिनिस्टर बना उसने स्पीच किया कि जिस दिन मैं इनके ऊपर हाथ डालूंगा ये सब इकट्ठे हो जाएंगे, ये सारे लोग इकट्ठे हो जाएंगे। ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि खान उसके साथ चले जाएगा और बैठ जाएगा सर।
یہ تو کبھی ہو یہ تو میں بالکل سر آپ جس طرح آپ نے سوال کیا سر مجھے تو میں کیا کہوں آپ کو سر کہ یہ بالکل ہو نہیں سکتا سر. ہمیں ایک ایماندار کمانڈر چاہیے. عمران خان کو نااہل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ان پر مقدمات بن رہے ہیں سر. مختلف سر, کبھی توشخانہ کا کیس سر, توشخانہ کا آپ اٹھا دے, ایک گاڑی باہر سے آتا تھا ادھر توشخانہ میں رکھتا تھا, وہ کس پرائس پہ یہ لوگ لے رہے تھے, اور عمران خان نے اس کو 50% پہ لے آیا اور اس نے اٹھایا. کبھی توشخانہ سر آپ مجھے بتائیں, ایک بندے کی ایک 3 گھنٹوں کے اوپر 5.5 ارب روپیہ آتا ہے, وہ توشخانہ کے اوپر 25 لاکھ کو اٹھا کے وہ جیب میں ڈالے گا سر, آپ مجھے بتا دیں. دوسری بات بھی آپ بتاؤ, کبھی فارن فنڈنگ, کبھی توشخانہ, کبھی ایک کیس, کبھی دوسرے کو. عوام جان چکی ہے, سب کو پتہ ہے کس کس کا منہ بند کرتے سر. جس طرح آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر آواز اٹھایا, کبھی یہ آروائی کو بند کرتا ہے, کبھی بول کو بند کرتا ہے, ابھی بول کو بند کر دیا, کبھی جیو نیوز کو, کبھی سما نیوز کو, ARY کو, ارشد شریف کو اٹھایا, یہ ارشد شریف صاحب کو اٹھایا اس نے, جمیل فاروقی صاحب کو ان لوگوں نے اٹھایا, صابر شاہ بکر ابھی اس ملک میں نہیں ہے, دانشور جرنلسٹ جو ہے ارشد شریف صاحب, وہ ملک چھوڑ کے چلا گئے. کیوں چلا گیا سر؟ بوٹ کی وجہ سے سر, سب کو پتہ ہے سر. کچھ پیغام دینا چاہیں گے نوجوانوں کو؟ سر نوجوان اب میں نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خان صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہو, اور انشاءاللہ خان وہ تو ایک ہی آدمی ہے سر, اس کو تو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا تھا, بچائی کی زندگی وہ گزار سکتا تھا. یہ 2 ٹکے کے لوگوں سے کیوں یہ گالی پڑتی, کیونکہ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے پڑتا ہے سر. یہ باہر جاتا ہے, عزت ہوتی ہے, خوددار لیڈر کی ایک عزت ہوتی ہے, بیکاری کی عزت نہیں ہوتی. میں مانگنے نہیں آیا ہوں, مجبوری ہے. جس طرح 75 سال سے ہم ہماری مدد کر رہے ہیں, اس بار بھی آپ ہماری مدد کریں. میں وعدہ کرتا ہوں میں اٹھاؤں گا. اور بے شرم آدمی, اور کبھی کہتا ہے میں کپڑے بیچ کر آپ کو آٹا سستا کروں گا, اس کے یہ بیان دے کے سر, یہ خان جاتا ہے ادھر UN میں جاتا ہے سر, 50 منٹ تقریر کی سر, 15 منٹ کشمیر کے اوپر, 25 منٹ مسلمانوں کے اوپر, اور باقی دنیا کے اوپر ہوتے ہیں سر. کوئی لیڈر کر سکتا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا سر, کیونکہ یہ چیز صرف اور صرف خان میں ہے. جس طرح آپ PTI کو سپورٹ کر رہے ہیں, اس طرح اور پارٹیوں کے بھی سپورٹر ہوں گے. آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ کیوں وہ PTI کو سپورٹ کریں؟ سر I appreciate your question, too much I appreciate your question. کیونکہ سر ادھر ہوتے ہیں ایک نظریہ سر. مجھے فار ایگزامپل نیشنل پارٹی جمعیت علماء اسلام وہ مجھے جاب دیتا ہے اور میں اس کو ووٹ دیتا ہوں. جتنے بھی آپ لوگ دیکھتے ہیں اس کا نظریہ نہیں ہے سر. اس کو نوکری کے اوپر, کبھی اس کے ماموں کے بیٹے کو اس نے کبھی جاب دلوایا, کبھی ایک بندے کو, کبھی اس کے بھائی کو جاب دلوایا, کبھی اس کے پیچھے پڑے ہوئے سر. خان جو ہے PTI وہ ایک نظریہ کا نام ہے, ہم اس کا کچھ نظریہ نہیں ہے. اور شکر الحمدللہ PTI میں نظریاتی ورکر ہے, کیونکہ یہ بریانی کے پلیٹ پہ نہیں بکتے, وہ بریانی کے پلیٹ پہ بکتے. لوگوں کی ایک ویلیو ہوتی سر. آپ دیکھ لینا, میں آپ کو مثال 15 حلقے ادھر پنجاب میں جیتے ہوئے نا, وہ لوٹا بن کے ایک بگوڑا جو ہے باغ کے ترکی چلا گیا سر. کیوں؟ اس کا ضمیر مرا ہوا تھا سر. ادھر جو ہے یہ ایک آپ جنون دیکھ لینا سر, یہ سارے جنون یہ نظریہ ہے سر, نظریہ. اور جب بندے کو نظریے کا پتہ چل جاتا ہے وہ اس پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, اس کا سر چلا جاتا ہے, لیکن نظریے سے پیچھے نہیں ہٹتا سر. اور خان نے ان کو یہ شعور دیا ہے, اور وہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ جب آپ انسان پڑھتا ہے تو اس کو غیرت آتا ہے سر. اور خان جب بھی اسپیچ شروع کرتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, UN میں جا کر ان لوگوں سر آپ دیکھ لیں سر. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ٹویٹ کیا تھا, خان نے اس کو فوری ٹویٹ کیا اور اس کو اسی انداز میں اس کو جواب دے دیا. کیوں؟ یہ ایک خوددار لیڈر ہے. اور ادھر وہ UN میں کھڑے ہو کر اس نے کس طرح اس کو اسپیچ کی سر, کوئی اور بندہ کر سکتے ہے, سوال ہی پیدا نہیں. یہ جا کے ادھر ہیپی برتھ ڈے میں کیک اس کے منہ پہ دیتے ہیں, ان کو عزت کرے گا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. عزت کس کی ہوتی ہے؟ ایک غیرت مند, ایک خوددار لیڈر کی ہوتی ہے, اور خان پورے امت مسلمہ کا ایک لیڈر ہے. تو ویڈیو لائک کرنا مت بھولیے گا, سبسکرائب بٹن پر کلک کریں اور بیل کے نشان پر بھی کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.